बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैंने सोचा आप लोगों के साथ कुछ शेयर करूं कि एक लफ्ज़ ऐसा है जो आम इंसान को एक ख़ास इंसान बना देता है, उस ख़ास इंसान को मोमिन बना देता है, मोमिन को वली अल्लाह बना देता है, और वली अल्लाह औलिया अल्लाह के दर्जे पे कहाँ से कहाँ इंसान फायज़ हो जाता है। वो एक लफ्ज़ क्या है नाज़रीन, जो इतना ख़ास लफ्ज़ है कि वो दुनिया और आखिरत में इंसान को इज़्ज़त दिला देता है और इंसान को किस मकाम से कहाँ पर उठाकर ले जाता है। यानी एक आम इंसान को वली अल्लाह बना देता है, अल्लाह का दोस्त बना देता है। वो लफ्ज़ है एहसास। नाज़रीन, इस एक लफ्ज़ ने यकीन करें कि हमारे अंदर तमाम की तमाम जो हमारा किरदार है इस एक लफ्ज़ के अंदर पोशीदा है कि हम इस एक लफ्ज़ का कितना ध्यान रख रहे हैं। जब बच्चा पैदा होने के बाद होश संभालता है तो होश संभालते ही उसको जो सबसे पहले चीज़ पढ़ाई जाती है वो एहसास है। गौर करें, बच्चों को ये बताना कि बड़ों का अदब करो, उसका मतलब है कि वो एहसास है कि बड़ों का अदब करना ज़रूरी है क्योंकि वो बुज़ुर्ग हैं और उनका एहतराम लाज़म है क्योंकि वो हमारे बड़े बुज़ुर्ग हैं और हर लिहाज से उनके रुतबे बहुत आली हैं क्योंकि उन्होंने ज़िंदगी की बहुत सारी बहारें देखी होती हैं, उनके पास तजर्बात होते हैं, वो हमेशा हमारा भलाई चाहते हैं। हर माँ बाप, नाना नानी, दादा दादी, जितने भी ये रिश्तेदार हैं, ये सब अपने बच्चों का बहुत भला चाहते हैं। तो ये बच्चे के दिल में सबसे पहले एहसास यही डाला जाता है। उसके बाद ये एहसास कि तुम्हें एक अच्छा इंसान बनना है। अच्छा इंसान बनने का एहसास क्या होता है कि तुम्हें हमेशा गरीबों की मदद करनी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जितने भी आप कुरान करीम की जो तजावीज़ हैं, जो फरमूदात हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के, जो कि सारे अहकाम शरीयत हैं, वो सारे की सारी बुनियाद एहसास पर है। वालिदैन की खिदमत करो, एहसास है। बीवी का ख्याल रखो, एहसास है। बीवी अपने शौहर की खिदमत करे, उसकी इज़्ज़त करे, एहसास है। ठीक है जी। उसके बाद अपने बहन भाइयों का भी ख्याल रखो, अपने मस्कीन और गरीब रिश्तेदारों का ख्याल रखो, एहसास है। यतीम के सर पे हाथ रखने वाला रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क़यामत के दिन ऐसे खड़ा होगा जैसे ये दो उंगलियां हैं, ये एहसास है। वरना क्या फ़र्क है एक आम बंदे में, आम बच्चे में और यतीम में। दूसरा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आगे झुका करो क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें पैदा किया है, वो हमारा रब है, वही सब कुछ देने वाला है। ये भी एहसास है कि अल्लाह ने हमें पैदा किया है तो अल्लाह ही हमें देने वाला है, और वो जब हर चीज़ पे कादिर है तो एहसास करो ना, उसकी इबादत करो। वो चाहता है कि उसकी इबादत की जाए तो उसकी इज़्ज़त का एहसास करो, ये भी एहसास हो गया। अब जानवर के ऊपर वज़न ज़्यादा मत डालो, हदीस मुबारक है, ऊँटों पे वज़न ज़्यादा मत डालो, वो भी ज़ाहिर है कि दर्द महसूस करती हैं। ये क्या है? एहसास है। और यतीम को झिड़की मत दो, ये क्या है? ये भी एहसास ही है। और गरीब कोई आए दरवाज़े पर तो उसे खाली हाथ ना लौटाओ, एहसास है। इसके अलावा अपने जो आपके मोतहत काम करने वाले हैं, जो आपके नौकर हैं, उनसे भी ज़्यादा काम मत लो, काम ख़त्म होने से पहले उनकी उजरत अदा कर दो, ये भी एहसास है। कोई फौत हो गया है तो उसके जनाजे में शिरकत करो और तमाम जो है वो उसका जो कफन दफन के मामलात हैं उनमें मदद करो, ये क्या चीज़ है? ये भी एहसास ही है। और अपने जो फौत हो गए हैं रिश्तेदार, कब्रिस्तान में जाकर उनकी कब्रों पे खड़े होकर उनके लिए दुआएं किया करो, ये भी एहसास है। मरने के बाद भी, ज़िंदगी में भी एहसास, मरने के बाद भी एहसास। ये तमाम कायनात का जो सिलसिला चल ही रहा है, ये सारा का सारा एहसास पर ही तो चल रहा है, और मामला है कहाँ है? इसका मतलब यह है कि जो शख्स जितना एहसास करने वाला है, एहसास का ध्यान रखने वाला है, वो उतना ही नेक और अच्छा शख्स है क्योंकि वो एहसास करता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, मेरे घर में अच्छा खाना बना हुआ है, हम सब लोग अच्छे तरीके से खा रहे हैं, और हमारे गरीब में
کوئی بہت نادار ہے، مسکین ہے، بیمار ہے، اس کی ہیلپ کرنے والا کوئی نہیں، اور مجھے اس کی اگر پرواہ نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس احساس نہ کرنے نے مجھے ایک ظالم انسان بنا دیا، ایک ظالم پڑوسی بنا دیا، اچھا مسلمان نہیں رہا، اچھا مومن نہیں رہا، اچھا انسان بھی نہیں رہا۔ ایک انسانیت کی زبان ہے، ایک مذہب کی زبان ہے۔ یورپ والے انسانیت کی زبان کو سمجھتے ہیں، اور انسانیت کی زبان میں وہ اتنا ایک دوسرے کا خیال رکھتے ہیں کہ وہ مذہب کی زبان سے، یہی تو وجہ ہے نا کہ وہاں پر اتنا زیادہ خیال کیا جاتا ہے بزرگوں کا، ناداروں کا۔ تو ناظرین، سب سے بڑی چیز اگلے کی عزت کرنا احساس ہے۔ کسی نے آپ کو 4 لفظ پڑھا دیے تو وہ آپ کا استاد بن گیا۔ استاد کی خدمت کرنا جی، اور اس کی عزت کرنا، یہ ایک احساس ہے۔ یہ ساری چیزیں احساس کی ہیں۔ آپ کی عبادت سے لے کے تمام کے تمام مسائل، تمام معاملات احساس کے ارد گرد گھومتے ہیں۔ تو ہمیں کیوں نہیں اس چیز کا احساس ہوتا کہ ہمیں کیسی زندگی گزارنی چاہیے؟ جو بندہ احساس کو مار دیتا ہے، پس پش ڈال دیتا ہے، وہ درندہ بن جاتا ہے۔ اس کے سامنے سے بھوکا گزر جائے، اس کے سامنے سے ایک غریب آ جائے جو کہ رو رو کے بھیک مانگ رہا ہو یا کھانے کے چند نوالے مانگ رہا ہو، اور آپ نہیں کیئر کر رہے، تو آپ کے اندر احساس مر گیا ہے۔ اور جس کے اندر احساس مر جائے وہ انسان بھی نہیں اچھا رہتا۔ ناظرین، بڑی حیرانگی کی بات ہے، اس ایک لفظ نے اس احساس لفظ سے ہی لفظ حساس نکلا ہوا ہے۔ حساس کا مطلب ہوتا ہے سینسیٹیو پرسن، وہ بندہ جو تمام لوگوں کے دکھوں پہ بہت زیادہ غمگین ہو جاتا ہے، وہ سینسیٹیو ہو جاتا ہے۔ مجھے اپنا یاد ہے کہ ایک بار میں ایک ڈاکٹر کے پاس گیا، تو میرے سامنے کچھ ایسے بندہ ہے جو مریض تھے، جدہ کی بات بتا رہا ہوں، انڈین تھے وہ، تو وہ بڑی پریشان تھے، ان کے پاس پیسے کی بھی کمی تھی اور اس طرح کے معاملات تھے، تو وہ ڈاکٹر کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ تو ڈاکٹر صاحب نے کہا جی کہ تم پہلے آؤ کیونکہ تمہارا پہلے نمبر ہے۔ میں نے کہا ڈاکٹر صاحب ان کو تکلیف زیادہ ہے، ان کو آپ چیک کر لیجئے۔ تو ڈاکٹر نے کہا کہ حق تمہارا بنتا ہے، لیکن تمہارے کہنے کے اوپر میں اس کو چیک کر رہا ہوں، کیونکہ میں نمبر وائز سے ہٹ کے نہیں جاتا۔ جب وہ مریض چلے گئے نا، تو اس نے مجھے کہا کیا مسئلہ ہے؟ میں نے کہا جی اس طریقے سے بڑے معاملات خراب ہیں، تو تھوڑا سا مجھے انزائٹی کا ایشو ہے وغیرہ وغیرہ۔ اس نے کہا میں تمہیں ایک بات بتاؤں، اللہ رب العزت نے بعض لوگوں کو بڑے بڑے پتھر دل دیے ہوتے ہیں، وہ کسی کا بھی خیال نہیں رکھتے، نہ دھیان رکھتے ہیں۔ تمہیں دیکھ کے مجھے لگ رہا ہے کہ اللہ رب العزت نے تمہیں چھوٹا سا دل دیا ہے، چڑیا جیسا دل دیا ہے۔ یہ اس کے بیسک الفاظ تھے کہ چڑیا جیسا دل دیا ہے۔ تو تم کوشش کرو کہ تم ایک نیچرل زندگی گزارو، تم فیملی سے ہٹ کے زندگی گزار رہے ہو، تمہیں حد سے زیادہ احساس ہے کہ تم اپنے بیوی بچوں سے دور ہو، اس احساس نے تمہیں یہاں سکون تمہارا اڑایا ہوا ہے، تو تم یا تو پاکستان واپس چلے جاؤ یا فیملی کو ادھر بلا لو۔ تو میں نے کہا ڈاکٹر صاحب میں فیملی کو ادھر نہیں بلا سکتا، میری ایک بزرگ ماں ہے جو ہمارے ساتھ رہتی ہیں، اور وہ ان کو روزانہ جو ہے وہ میری وائف ان کی تیمارداری کرتی ہے، ان کے سارے جو ہے وہ چیک کرتی ہے، بلڈ پریشر وغیرہ، کون سی انہوں نے گولی لینی ہے، کون سی دوائی لینی ہے، تو میں نہیں بلا سکتا۔ کہتے دیکھیں اب جو میں نے بات کہی تھی مجھے خود اس کی سرٹیفکیشن مل گئی، تصدیق ہوگی کہ تمہیں اس چیز کا بھی احساس ہے، اور تم نے اپنی بیوی کو اپنے سے دور رکھا ہوا ہے، اپنے بچوں کو، کہ تمہاری والدہ جو ہے وہ بزرگ ہیں، وہ باہر بھی نہیں آنا چاہتی، تو بیوی تم سے دور رہ لے لیکن تمہاری والدہ کو تکلیف نہ ہو۔ یہ احساس ہی ہے جو انسان کو انسان بناتا ہے۔